अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद और मैं हूं अफसा कोमल। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि ऑफशोर कंपनी और आमदन से ज्यादा असासों के इल्जाम में पंजाब के सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान को नैब ने आज गिरफ्तार कर लिया। नैब हुकाम के मुताबिक अलीम खान को जुमेरात को रिमांड के लिए एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। अलीम खान ने अपने खिलाफ केस और गिरफ्तारी का अदालत में सामना करने का ऐलान करते हुए कहा है कि उम्मीद है अदालत से इंसाफ मिलेगा। अलीम खान आज नैब लाहौर में तलबी पर पेश हुए थे। अलीम खान ने वजारत से अपना इस्तीफा वजीर आला पंजाब को भेज दिया। अपने इस्तीफे में अलीम खान ने लिखा कि नैब ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है, अखलाकी तौर पर मुस्तफी हो रहे हैं, उम्मीद है अदालत से इंसाफ मिलेगा। नैब ने अलीम खान के खिलाफ चार्जशीट जारी कर दी है। नैब एलामिया में कहा गया है कि अलीम खान ने 2005 और 2006 के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात और बरतानिया में मुतादिद ऑफशोर कंपनीज बनाई, पाकिस्तान और बैरून मुल्क आमदन से जायद असासे बनाए, उन्हें तसल्ली बख्श जवाबात न मिलने पर गिरफ्तार किया गया है। नैब एलामिया में कहा गया है कि अब्दुल अलीम खान ने पाक व्यू हाउसिंग सोसाइटी के बतौर सेक्रेटरी और रुकन असम्बली इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया। उन्होंने पाकिस्तान और बैरून मुल्क में आमदन से ज्यादा असासे बनाए। अलीम खान ने 2005 और 2006 के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात और बरतानिया में कई ऑफशोर कंपनीज बनाई। उन्होंने लाहौर और इसके मज़ाफ़ात में कंपनी बनाकर 1500 कनाल अराजी बनाई। अराजी की खरीदारी पर तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। नैब तर्जुमान का कहना था कि अलीम खान की जानिब से रिकॉर्ड में मुबैना रद्दोबदल का भी किया गया। उन्हें रिकॉर्ड में मुबैना तौर पर रद्दोबदल के पेश नज़र गिरफ्तार किया गया है। अलीम खान पूछे गए सवालात का जवाब न दे सके। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि अलीम खान ने गिरफ्तारी के बाद इस्तीफा देकर शानदार रिवायत कायम की है। यही सोच शहबाज शरीफ की भी होनी चाहिए। मुतालबा करते हैं कि शहबाज शरीफ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से इस्तीफा दें और बदउनवानी के खिलाफ मुकदमात का सामना करें। शहबाज शरीफ और नून लीग PAC को बदउनवानी के मुकदमात के खिलाफ एक ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कहा कि इमरान खान की हुकूमत में किसी को NRO नहीं मिलेगा, ना डील होगी और ना ही ढील होगी। आज अलीम खान साहब को गिरफ्तार किया नैब ने और उसके फौरी बाद उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया। ये साबित करता है कि तहरीक इंसाफ के सियासी कल्चर में और बाकी जमातों के सियासी कल्चर में क्या फ़र्क है। अलीम खान ने इस्तीफ़ा दे के एक बहुत शानदार रवायत का आगाज़ किया है, बहुत शानदार रवायत कायम की है। यही सोच हम समझते हैं कि शहबाज शरीफ की भी होनी चाहिए और हम ये मुतालबा करते हैं कि शहबाज शरीफ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन से अलहदा हो जाएं और बदनवानी के मुकदमात का सामना करें। शहबाज शरीफ साहब ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बनने के फौरी बाद जिस तरीके से नैब को तलब किया और नैब के लोगों को तलब करके उनके ऊपर दबाव डाला गया, उससे ये बात वाज़ेह है कि शहबाज शरीफ और PMLN पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को बदनवानी के मुकदमात के ख़िलाफ़ एक ढाल के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये बात नाकाबिल कबूल है कि अब साद रफ़ीक को कहा जा रहा है कि वो भी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आ जाए ताकि उनको भी ये ढाल मुयस्सर आ सके। और ये कहना कि किसी को NRO मिल जाएगा, ये नामुमकिन है। जो NRO है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत में किसी को NRO नहीं मिलेगा और ये बात वाज़ेह हो जानी चाहिए। ना डील होगी ना ढील होगी और वो तमाम लोग जो बदनवानी के मुकदमात का सामना कर रहे हैं उनको ये जो मुकदमात हैं इनको कतई इंजाम तक इंशाअल्लाह हम पहुँचाएँगे। दूसरी जानिब नून लीग के तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने वजीर इत्तलात फवाद चौधरी के इस बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि हुकूमत का NRO का सौदा बिक नहीं रहा। नालायक हुक्मरानों से हुकूमत तो चल नहीं रही, सिर्फ जुबान चल रही है। एक बयान में मरियम औरंगजेब का कहना था कि शहबाज शरीफ सिलेक्टेड वजीर आज़म की हुकूमत की नालायकी, नाअहली, आवाम दुश्मनी और झूठ को ढील नहीं देंगे। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का ओहदा हुकूमती मेहरबानी नहीं, शहबाज शरीफ का पार्लिमानी हक है। मरियम औरंगजेब का कहना था कि रोज सुबह हुकूमती तर्जुमानों के दरमियान झूठ बोलने का मुकाबला शुरू हो जाता है। उन्होंने कहा कि आवाम को सिलेक्टेड मैंडेट पर आज भी तशवीश लाहक है। कौम को सिलेक्टेड वज़ीर आज़म नामंजूर है और रहेगा। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में फ़ैसला किया गया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मज़ीद कौन कौन से मंसूबों पर अपने नाम की तख्तियाँ लगानी हैं। मरियम औरंगजेब ने कहा कि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म और उनके टोले का
اوڑھنا بچھوڑنا صرف جھوٹ ہے۔ حکومتی وزراء میں وزیر اطلاعات بننے کی جنگ جاری ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے علیم خان کی گرفتاری پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ نیب کو اختیار حاصل ہے کہ وہ کسی بھی اعلیٰ شخصیت کو تحقیقات کے لیے حراست میں لے سکتا ہے، لیکن خاص بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی رہنما کسی بھی صورت نیب کے لیے منفی زبان استعمال نہیں کرتے، جبکہ اپوزیشن رہنما آتے جاتے نیب اقدامات پر تنقید کرتے نظر آتے ہیں۔ نیب کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ کسی بھی ایسے سیاستدان کے جو حکومتی عہدے پہ فائز ہو، کسی بھی بیوروکریٹ، کسی بھی سرکاری ادارے کے ملازم کو وہ کسی بھی الزام کے اندر، اسپیشلی فائنینشیل مس مینجمنٹ کے الزام کے اندر وہ گرفتار بھی کر سکتی ہے اور اس کو تحویل میں بھی لے سکتی ہے۔ اور اسی سلسلے میں علیم خان صاحب کے خلاف جو وہ ایک کیس چل رہا تھا، لیکن جو سب سے بنیادی چیز جو آج آپ کو ڈفرنس ملے گا انشاءاللہ، اور اس سے پہلے بھی تھا کہ علیم خان صاحب دوسری پیشی پہ آئے تھے، لیکن آپ نے دیکھا کہ نہ آتے ہوئے نہ آنے سے پہلے کوئی ایک لفظ بھی نیب کے خلاف، پاکستان کے ریاستی اداروں کے خلاف، عدالتی اداروں کے خلاف ایک لفظ بھی علیم خان صاحب کے منہ سے آپ نے نہیں سنا، اور نہ ہی پنجاب حکومت کی طرف سے آپ سنیں گے، نہ ہی پی ٹی آئی کے پنجاب اور وفاق کے جو ہے وہ عہدیداروں کی طرف سے آپ سنیں گے۔ یہ فرق ہے آل شریف اور آل زرداری کا اور ہمارے درمیان۔ وہ جب بھی آتے تھے نیب کی پیشی میں، آنے سے پہلے بھی دشنام، لان تان، الزام ترازی جو ہے نا وہ آپ کے نیب کے خلاف، اداروں کے خلاف بھی، اور پھر آتے ہوئے وکٹری کا نشان بنا کے آتے تھے، جیسے کوئی جو ہے نا یہ کشمیر فتح کر کے آئے ہیں یا دہلی میں لال قلعے پہ پاکستان کا پرچم لہرانے آئے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما محمد زبیر کا کہنا ہے کہ سینئر وزیر جیل چلے گئے تو حکومت پنجاب کیسے چلے گی۔ عمران خان سے مطالبہ ہے کہ وہ ایسے وزراء سے استعفیٰ لے لیں جن کے خلاف نیب نے ایکشن لیا ہے۔ اگر سینئر وزیر علیم خان سینئر وزیر تھے، بہت سے ان کے محکمے ان کے انڈر آتے تھے، وہ جیل کے اندر بند ہیں، اوپر جو وزیر اعلیٰ بیٹھے وہ عثمان بزدار جیسے وزیر اعلیٰ بیٹھے ہوئے، تو آپ خود سوچیں کہ حکومت پنجاب کیسے چلے گی۔ اور سیکنڈ چیز جو ہم میرا خیال ہے ڈیمانڈ کرتے ہیں اس وقت اس ڈیولپمنٹ کے بعد، کہ تمام وہ وزیر جو وفاقی لیول پر یا صوبائی لیول پر ہیں جن کے خلاف سملر ریفرنسز ہیں نیب کے، ان سب کو عمران خان کو چاہیے کہ وہ ریزائن کریں، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس طرح سے حکومت کیسے چل سکتی ہے کہ کسی دن بھی ایک وزیر کو اریسٹ کر لیا جائے تو پھر اس کی جگہ کوئی دوسرا وزیر تعینات کیا جائے گا، کیونکہ یہ تو نہیں پتہ یہ کب باہر آئیں گے اور ان کے خلاف کیسز کیسے ڈیولپ ہوں گے۔ سو اس سے جو کمپٹنس ہے ڈیلیوری میں جو گیپ آئے گا، جس کے لیے عوام نے ان کو منتخب کیا ہے یا کروایا گیا ہے، تو وہ کیسے پوری ہوگی عوام کی جو اتنی مشکلات ہیں، پہلے اتنی مشکلات ہیں، پہلے پی ٹی آئی کی حکومت نہیں چل رہی، بری طریقے سے ناکام ہے خاص طور پر پنجاب میں، اور اوپر سے سینئر وزیر جو ہیں علیم خان وہ اندر بند ہو گئے ہیں، کل کو پرویز خٹک صاحب اندر بند ہو جائیں گے تو کیا وزیر دفاع ہی نہیں کوئی ہوگا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ فیصلے کے مطابق مذہبی منافرت پھیلانے اور فتویٰ جاری کرنے والے کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ قانون پر عمل نہ کرنے والی سیاسی جماعت کے خلاف الیکشن کمیشن کارروائی کرے۔ قانون کا اطلاق سب پر ہونا چاہیے، چاہے وہ حکومت میں ہوں یا اداروں میں۔ ریاست کو غیر جانبدار اور منصفانہ ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیض آباد دھرنا کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ مذہبی منافرت پھیلانے اور فتویٰ جاری کرنے والے کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت کارروائی کا حکم دے دیا۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ اجتماع اور احتجاج پرامن اور قانون کے دائرے میں ہونا چاہیے، جس سے دیگر شہریوں کے حقوق اور آزادانہ نقل و حرکت متاثر نہ ہو۔ سپریم کورٹ نے حکومت کو حکم دیا کہ وہ ایسے فوجی اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرے جنہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ عدالت کے فیصلے میں کہا گیا کہ سانحہ 12 مئی پر قتل، اقدام قتل میں ملوث حکومت میں شامل بڑے افراد کے خلاف کارروائی نہ کرنے سے بری مثال قائم ہوئی۔ سانحہ 12 مئی پر ذمہ داروں کے خلاف کارروائی نہ کرنے سے تشدد کے ذریعے ایجنڈے کے حصول کی حوصلہ افزائی ہوئی۔ قانون کا اطلاق سب پر ہونا چاہیے، چاہے وہ حکومت میں ہوں یا اداروں میں۔ ریاست کو غیر جانبدار اور منصفانہ ہونا چاہیے۔
फैसले में कहा गया कि शहरियों को सियासी जमातें बनाने और उनका कारकुन बनने का हक हासिल है। हर शहरी और सियासी जमात को इज्तिमा करने और एहतजाज करने का हक हासिल है। ये इज्तिमा और एहतजाज पुरअमन और कानून के दायरे में होना चाहिए। इस इज्तिमा और एहतजाज से दीगर शहरियों की आज़ादाना नक्लो हरकत मुतासिर नहीं होनी चाहिए। सियासी जमातों से मुताल्लिक़ कानून पर अमल न करने वाली सियासी जमात के खिलाफ इलेक्शन कमीशन कार्रवाई करे। हर सियासी जमात को अपने फंड्स के ज़राए से मुताल्लिक़ जवाबदेह होना चाहिए। अदालत ने फैज़ाबाद धरना केस से मुताल्लिक़ हिदायत जारी करते हुए केस निपटा दिया। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि मजहबी मुनाफरत फैलाने और फतवा जारी करने वाले के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। अदालत ने फैसले में कहा कि तशद्दुद पर उकसाने वाले पैगामात नशर करना पैमरा ऑर्डिनेंस की खिलाफ वर्जी है। तशद्दुद वाले पैगामात पर ब्रॉडकास्टर्स के खिलाफ पैमरा कवानीन के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। चैनल्स की नशरियात बंद करने या खलल डालने वाले केबल ऑपरेटर्स के खिलाफ पैमरा कार्रवाई करे। चैनल्स की नशरियात में खलल किसी के कहने पर हुआ तो पैमरा को रिपोर्ट करना चाहिए। पैमरा केबल ऑपरेटर्स को हिदायत देने वालों के बारे में मुताल्लिका हुक्काम को आगाह करे। हुकूमत का कोई भी इदारा या एजेंसी अपने मैंडेट से तजावुज़ न करे। कोई भी इदारा या एजेंसी आज़ादी इजहार पर पाबंदी नहीं लगा सकती। किसी भी एजेंसी या इदारे को टीवी नशरियात और अखबारात की इशाअत में मदाखलत का इख्तियार नहीं। अदालत ने हुक्म दिया कि फैसले की कॉपी हुकूमत, सेक्रेटरी दिफा, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी इंसानी हकूक़, सेक्रेटरी मजहबी अमूर, पैमरा के अलावा आर्मी चीफ, ISI चीफ, DGISPR, सेक्रेटरी दिफा, MI और IB सरबराह को भिजवाई जाए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने पंजाब हुकूमत के तर्जुमान के बयान पर रद्द अमल में कहा है कि 3 बार के मुंतखब वज़ीर आज़म की सेहत पर सियासत अफसोसनाक है और पंजाब हुकूमत की जहनी पस्ती की अकास है। एक बयान में मरियम औरंगजेब का कहना था कि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म अपने कठपुतली तर्जुमानों के ज़रिए 3 मरतबा के मुंतखब वज़ीर आज़म की सेहत पर सियासत कर रहे हैं। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म के गुमनाम तर्जुमान शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बनने की कोशिश कर रहे हैं। हुकूमत जान चुकी है कि नवाज शरीफ के साथ कारकर्दगी का मुकाबला नहीं हो सकता, तो हासिद और नालायक हुकूमत ने नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत शुरू कर दी है। पंजाब हुकूमत के अपने बनाए हुए 4 मेडिकल बोर्ड्स ने नवाज शरीफ को अमराज़ कल्ब के माहिरीन के जरिए इलाज की तशख़ीस की थी। उन्होंने कहा कि मुतफ़िका तिब्बी तशख़ीस के बरक्स नवाज शरीफ को सर्विसेज अस्पताल क्यों मुंतकिल किया गया। आर्ज़ाए कल्ब के मरीज़ को ऐसे अस्पताल मुंतकिल करने की क्या मंतक है जहां इस मरज़ का इलाज ही मैसर नहीं। मेडिकल बोर्ड्स की रिपोर्टें मोहम्मद नवाज शरीफ के अहले खाना से छुपाकर और फराहम न करके सियासत तो पंजाब हुकूमत ने की है। इससे पहले साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने सर्विसेज अस्पताल से पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुंतकिल होने से इनकार कर दिया था। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ ने सर्विसेज अस्पताल के MS से कहा था कि उन्हें वापस जेल भिजवा दिया जाए। वो पहले भी PIC जा चुके हैं जहां से सर्विसेज अस्पताल लाए गए थे। नवाज शरीफ का कहना था कि 3 बोर्ड्स तिब्बी मुआयना कर चुके, अब फिर नए अस्पताल ले जाना चाहते हैं। ये खाना बदोशी मुनासिब नहीं, सामान बांध लिया है, अब फ़ौरन जेल भिजवा दिया जाए। रमशा वसान कत्ल केस में पुलिस ने तहसील नारा से मरकजी मुलजिम जुल्फ़िकार वसान को गिरफ्तार करने का दावा किया है। मुलजिम रमशा वसान समेत 6 अफराद के कत्ल में मतलूब था। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए 28 टारगेटेड ऑपरेशन करके 20 अफराद को गिरफ्तार किया गया था। SSP खैरपुर ने बताया कि मुलजिम जुल्फ़िकार वसान कत्ल, डकैती, भत्ताखोरी समेत 20 से ज़्यादा संगीन वारदातों में मतलूब था। SSP ने बताया कि मुलजिम जुल्फ़िकार वसान इतना बाअसर था कि कई लोग उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं करवाते थे। मुलजिम को कल अदालत में पेश करके रिमांड लिया जाएगा। दूसरी जानिब ज़राए का कहना है कि मुलजिम जुल्फ़िकार वसान ने बाअसर अफराद की मौजूदगी में खुद को पुलिस के हवाले किया था। कराची के इलाके क्लिफ्टन में बच्ची को समंदर में डुबोकर कत्ल करने के मामले में नया मोड़ आ गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा के वालिद ने अपनी बेटी को नफसियाती मरीजा करार दे दिया है। इसी बारे में हम बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अफजल नदीम डोगर से। अफजल नदीम, मुलजिमा के वालिद ने ये जो बयान दिया है, अब तफ्तीश पर इसका क्या असर पड़ेगा? काफी गहरा असर पड़ेगा क्योंकि सूरत-ए-हाल यकसर चेंज हो रही है। दिलावर खान आज पेश हुए, उन्होंने जो अपनी बेटी का जो पहले बयान दिया गया था अपने साथ ज्यादती जुल्म का, उसको यकसर मुस्तरद किया। उन्होंने बताया कि ये ज़हनी मरीजा थी और डिप्रेशन का शिकार थी। 2016 से इसका इलाज हो रहा था, जबकि 1 महीने से इसको बच्ची को भी देखने नहीं दिया गया था क्योंकि इसने कुछ बच्ची के बारे में खदशात जाहिर किए थे और ये 5 माह से अपने हालत के साथ रह रही थी। तो पुलिस अभी उनके शौहर को कल तलब कर रही है, जिसके बाद उसके बयान के बाद मजीद कोई सूरत हाल इस केस में सामने आएगी।
بہت شکریہ آپ کا افضل ندیم ڈوگر۔ سانحہ ساہیوال کے ملزمان کو انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کو 15 روز کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ ملزمان میں CTD کے 6 اہلکار شامل ہیں۔ سانحہ ساہیوال میں مارے جانے والے خلیل کے بھائی محمد جلیل نے کہا ہے کہ JIT کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، JIT کو بیان ریکارڈ نہیں کروائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عدالتی کمیشن کے ذریعے تحقیقات کا مطالبہ برقرار ہے۔ کرک میں انڈس ہائی وے پر خوفناک حادثے نے 13 افراد کی جان لے لی جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے۔ حادثہ اس وقت ہوا جب پشاور سے ڈیرہ اسماعیل خان جانے والی تیز رفتار مسافر وین سپین بانڈا کے مقام پر مخالف سمت سے آنے والی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ تصادم کے بعد مسافر وین میں آگ بھڑک اٹھی۔ لاشوں اور زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کرک منتقل کر دیا گیا ہے۔ مسلم لیگ کاف کے رہنما اور وفاقی وزیر ہاؤسنگ طارق بشیر چیمہ نے کہا ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا تو ان کی جماعت تحریک انصاف سے اتحاد پر نظر ثانی کر سکتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں کیا۔ میں ایک بات بالکل آن ایئر کہہ رہا ہوں کہ اگر عثمان بزدار کو PTI نے بھی چینج کرنے کی کوشش کی، we will revisit our alliance with PTI. We will revisit our alliance. یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ پرویز الہی چیف منسٹر بن رہا ہے، پرویز الہی چیف؟ بھائی اگر عمران خان نے غلط فیصلہ کیا تھا، بزدار کی چوائس غلط تھی، تو why shall people of Punjab suffer؟ کہ آپ ہر 2 مہینے کے بعد ایک نیا چیف منسٹر لا رہے ہیں، کیوں؟ ہمارا قصور تھا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، برطانیہ سے تعلق رکھنے والی اسلامی کیلیگرافی کی ماہر مس سونیا کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے۔ سونیا نے ملاقات کے دوران وزیر اعظم کو کیلیگرافی کا فن پارہ بھی پیش کیا۔ اپنے فن پارے میں انہوں نے قومی ترانے کی خطاطی کرتے ہوئے وزیر اعظم کی تصویر بنائی ہے۔ کیلیگرافی میں سونیا کی مہارت سوشل میڈیا پر مقبول ہوئی تھی۔ سوشل میڈیا کے توسط سے ہی انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات کی درخواست کی۔ وہ اس ملاقات کے لیے خصوصی طور پر قطر سے پاکستان آئی ہیں۔ سونیا نے وزیر اعظم سے گفتگو میں کہا کہ وہ وزیر اعظم کی سیاسی جدوجہد اور ویژن سے متاثر ہیں اور نئے پاکستان کے امیج کو عالمی طور پر اجاگر کرنے کے لیے تیار ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں علینا فاروق شیخ اور آپ دیکھ رہے ہیں جیو نیوز۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ابھی سبسکرائب کا بٹن کلک کیجیے اور دیکھتے رہیے جیو نیوز۔